अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ताहिर जमील खान। नाजरीन, 486 साल जो निज़ाम अराज़ी का निज़ाम मुत्तहिदा हिंदुस्तान में चलता रहा, आज पंजाब में उसका आखिरी रोज़ है। 30 जून 2026 के बाद 1 जुलाई से अब नया निज़ाम आ रहा है और आप लोगों ने अब तक आप लोग इस बारे में जान चुके होंगे, ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर एक कामयाब निज़ाम जो कि लगभग 5 सदियाँ चला, शेर शाह सूरी जिसका मौजद था, उस निज़ाम को जिसे अंग्रेज़ सरकार ने भी नहीं छेड़ा, पंजाब हुकूमत को क्या ज़रूरत पेश आई? पूरे पाकिस्तान में वाहिद ये सूबा है जो इसे तब्दील करने जा रहा है, और वो कौन सी इसमें इस्लाहात हैं, वो कौन सी ख़राबियाँ थी जो पंजाब गवर्नमेंट के नज़दीक इस निज़ाम में थी और इसलिए इसे अब रिप्लेस किया जा रहा है। इसके साथ साथ ये भी कि वो लोग जो कि हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर रहते हैं, जहाँ फ़ाइल सिस्टम है, रवायती रजिस्ट्री सिस्टम और फ़र्दों वाला सिस्टम जहाँ पे नहीं था होता, वो लोग इसे किस तरह हासिल कर सकते हैं और आया उन्हें मिलेगा भी या नहीं मिलेगा? आम आदमी से कैसे हासिल कर सकता है? इसकी फ़ीस क्या है और ये हासिल कहाँ से किया जा सकता है? इसके साथ साथ दीगर जो सवालात हैं जो आप लोगों के जहनों में हैं, आज उनके जवाबात लेने हम पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के हेड ऑफिस आए हैं और इस हवाले से तमाम जो बातें हैं, जो पॉइंट्स हैं, जो नुकात हैं, जो सवालात हैं, वो जानेंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ चेयरमैन पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी तारिक सुबहानी साहब मौजूद हैं। ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के हवाले से उनसे मज़ीद अब जानेंगे इस हवाले से। अच्छा सर, बताइएगा, ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट पर बहुत बात हो रही है और इसके तरीक़ाकार के बारे में भी हमने भी बात की, पैलरा भी वक्तन फ़वक्तन बताता रहता है, लेकिन एक दफ़ा हमारे नाज़रीन को दोबारा से बताइएगा कि ये किस तरह हासिल किया जा सकता है, इसका सिंपल सा तरीका क्या है? सर, सिंपल तरीका है, सबसे पहले तो मैं आपके तवज्जो से आपका शुक्रिया, ताकि पंजाब के लोगों को ये पैगाम पहुँच जाए, क्योंकि आज आखिरी दिन है, फ़र्द वगैरह बंद हो जाएंगे। तो इसका सिंपल तरीका कि आपने राज़ी रिकॉर्ड सेंटर पे जाना है, जहाँ जहाँ पे भी आप मुकीम हैं, तहसील लेवल पे हमारे राज़ी रिकॉर्ड सेंटर मौजूद हैं। वहाँ पे आप जाकर अपना सिर्फ आईडी कार्ड लेके जाएंगे और हमारा सर्विस सेंटर इंचार्ज जो है ना, वो आपको गाइड करेगा और आपकी श्योर करेगा कि प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी पे आप ग्रीन सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं, तो उसका प्रोसेस शुरू हो जाएगा। और ये प्रोसेस जो है ये 3 से 4 हफ्ते का लेता है, क्योंकि पहले तो उन्होंने आपके फ़ीस जो है 950 रुपीज़ इसकी फ़ीस है, वो फ़ीस अदा करेंगे और उसके बाद ये मार्क हो जाएगा फील्ड वर्क के लिए, ताकि फील्ड पे मौके पे जाके वो पैमाइश करेंगे उसकी और उसको देखेंगे, साथ उसके तहसील गिरदावर तहसीलदार जो भी रेवेन्यू डिपार्टमेंट का स्टाफ है, हमारे पैलरा का होगा। ये सारी चीज़ें जब कन्फर्म हो जाती हैं तो उसके बाद 2 हफ्ते के लिए फिर वो एडवर्टाइज उसकी की जाएगी, ताकि किसी को कोई एतराज़ वगैरह तो नहीं है, तो उसके बाद ये पाया तकमील तक मरल। तहसील लेवल पे अगर है तो तहसील में ज़ाहिर एक बड़ी आबादी होती है। अगर हम लाहौर की बात करें तो लाहौर में 1.5 करोड़ आबादी का लगभग ये शहर है, तो क्या कम नहीं है मराकज़? बड़ा रश नहीं लग जाएगा वहाँ पे? आने वाले दिनों में हम दही मरकज़ को भी ऑन बोर्ड कर रहे हैं। वह जुलाई के एंड तक हम कोशिश करेंगे वहाँ पे भी ये सारी सर्विसेज जो है ना मुहैया प्रोवाइड कर दी जाएंगी, वो भी ये सर्विस प्रोवाइड करेंगे। और मेरा ख्याल है कि राज़ी रिकॉर्ड सेंटर ऑलरेडी तो लाहौर में भी काम कर रहे हैं, हमारे तहसील लेवल पे जो सेंटर है, तो वो भी ये सर्विस देंगे। अच्छा सर, बताइएगा, एक तो इसका तरीक़ाकार क्या होगा? जब मैंने अप्लाई कर दिया, किसी ने भी राज़ी रिकॉर्ड सेंटर जाके ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के लिए, तो सर्वे का क्या सिस्टम होता है? कितने दिन बाद वो सर्वे होता है और अगर किसी को फिर उस पर एतराज़ हो तो वो किस तरह वो एतराज़ दाखिल कर सकते हैं? मेरा जो सर्वे है जी, वो तो जब आप जाके अप्लाई करते हैं तो उसके बाद फ़ौरन इमीडिएटली वो मार्क हो जाता है। टीम को, जो फील्ड से टीम हमारी, वो जाके सर्वे करेगी और मेजरमेंट करेगी, उसकी गवाहगन से बयानात लेंगी, तो वो अपनी तस्दीक करने के बाद फिर वो 2 हफ्ते के लिए पैलरा के पेज पे लग जाएगा कि अगर किसी जो लोग उधर मौके पे मौजूद नहीं हैं, जो आसपास के, अगर कोई किसी को भी एतराज़ हो तो वो वहाँ पे जाके सेंटर पे विदिन 2 वीक्स वो आपके शिकायत जो है ना उसका अंदराज किया जा सकता है। वो अपना जो कंप्लेन है उसकी वो अंदराज करवा सकता है, ताकि उस पर फिर वो प्रोसेस रोक दिया जाएगा, उसको रीडू करना पड़ेगा, वेरीफाई करना पड़ेगा। अगर वो 2 हफ्ते में कोई कंप्लेन नहीं आती तो वो प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा और उसको ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो इशू कर दिया जाएगा आफ्टर कंप्लीटिंग दैट 2 वीक्स टाइम। 950 रुपये एक तारुफी हम कह सकते हैं कि इसकी एक चार्जेस मुतारफ़ करवाए गए हैं, तो क्या हम तवक्को कर सकते हैं कि कितने महीने तक ये 950 रहेंगे और कब से इसकी फ़ीस फिर बढ़ा दी जाएगी? ये अभी डिसाइड नहीं किया है, लेकिन ये प्रमोशन पीरियड चल रहा है। जो ही इसका डिसाइड होगा वो हम पब्लिक को इंशाल्लाह ताला उसको इन्फॉर्म भी कर देंगे, लेकिन अभी ये प्रमोशन पीरियड चल रहा है 950 वाला। तो मेरी कोशिश है कि लोग इससे मुस्तफ़ीद हों और ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जल्दी से जल्दी जो है ना वो लें। अच्छा सर, मैं अगर एक प्लॉट का मालिक हूँ, एक प्रॉपर्टी का मालिक हूँ और मेरे पास मैनुअल ज़ाहिर है पुराना सिस्टम है, अगर जब मैं बेच रहा हूँ
تو پہلے مجھے گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا حصول یقینی بنانا ہوگا اور جو خرید رہا ہے اسے یہ بعد میں اسے ان کے نام پہ کنورٹ کر دوں گا, اس کو کرنا ہوگا. تو یہاں پہ تھوڑی سی کنفیوژن ہے میرے سمیت ہمارے دیکھنے والوں میں بھی, عام لوگوں میں بھی بہت طرح. میرا خیال ہے کہ بیچنے دونوں پارٹیوں کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے. اگر آپ نے کوئی لین دین کرنا ہے, کوئی پراپرٹی اپنی سیل کرنی ہے, تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی پراپرٹی بھی میں اپنا ٹرانزیکشن بھی آپ کی نیٹ اور کلین ہو جائے گی اور محفوظ بھی ہو جائے گی. اور اس چیز کی شیورٹی ہے کہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ جو ہے یہ آپ کو ایک تو فرد کا کام بھی کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو قابض بھی جو ملکیت شو کرتا ہے کہ واقعی آپ مالک ہیں. اچھا سر, جو موازات ابھی آن لائن نہیں ہیں, 30 کے لگ بھگ شاید لاہور میں بھی ہیں جو اب تک آن لائن نہیں ہو سکے, وہاں پہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا کب تک وہاں پہ یقینی ہوگا, کب لوگ حاصل کر سکیں گے؟ چونکہ وہاں تو ابھی تک مینول چل رہا ہے سسٹم. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو بھی جلدی سے جلد آن لائن کیا جائے. چند موضوع ہمارے رہ گئے ہیں جو ابھی آن لائن نہیں ہوئے, تو ہماری کوشش ہوگی کہ وہ بھی بائی دا اینڈ آف دس منتھ جو ہے نا ان شاء اللہ تعالیٰ وہ موضوع بھی آن لائن ہو جائیں گے, وہاں پہ بھی وہ سروسز مہیا کی جائے گی. اچھا سر, یہ روایتی سسٹم کا تو اس سے خاتمہ ہو گیا جو فرد وغیرہ کا حصول تھا, لیکن جو ہم دیکھتے ہیں پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جہاں پہ زیادہ تر فائل سسٹم ہوتا ہے, وہ لوگ کیا کریں گے؟ وہ لوگ ان کو بھی یقیناً اسی صورت میں آنا پڑے گا. ہم سوسائٹیز کو بھی بانڈ کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی رجسٹرڈ ہوں, تاکہ ان کی بھی جو پراپرٹی ہے وہ بھی گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہو, تاکہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اچھا سر, آج سے یہ بند ہو رہا ہے جو مینول سسٹم تھا فرد کا اجرا, تقریباً 5 صدیاں یہ سسٹم چلتا رہا. شیر شاہ دوری سے انگریز نے بھی اسے نہیں چھیڑا, لیکن 5 صدیاں بعد جب پنجاب گورنمنٹ اسے کرنے جا رہی ہے اور صرف اسی صوبے میں ہو رہا ہے پاکستان میں, تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی, اور کیا اس سے پراپرٹی کے معاملہ ٹھپ تو نہیں ہو جائیں گے؟ نہیں, میرا نہیں خیال اس سے پراپرٹی کے معاملات ٹھپ ہوں گے, بلکہ زیادہ بہتری آئے گی اور تیزی بھی آئے گی کہ لوگوں کو یقین ہو جائے گا کہ اب یہ پراپرٹی کے کاروبار میں جو روایت تھی کہ فراڈ ہوتے تھے, اب فراڈ نہیں ہوں گے. جو بھی پراپرٹی یا سرٹیفکیٹ ہوگی وہ نیٹ اینڈ کلین ہوگی اور اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. سسٹم کو یہ کہا جاتا ہے کہ ڈیجیٹلائز کرنے کے لیے یہ سسٹم متعارف کروایا جا رہا ہے گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا, تو کیا اچھا نہ ہوتا کہ گھر بیٹھے ہی ہم اپلائی کر دیتے؟ ضروری ہے کہ اس گرمی میں لائنوں میں لگنا اور اپنی تحصیل کے مراکز میں جانا اور رش میں لگنا؟ میرا فرسٹ اسٹیج پہ تو ہمیں اسی پہ کام کرنا پڑے گا. آہستہ آہستہ بہتری آئے گی سسٹم میں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہماری مین کوشش اور ٹارگٹ یہی ہے کہ لوگوں کی فنگر ٹپس پہ یہ ساری سہولیات دیا جائیں تاکہ لوگ اپنے موبائلز پہ بیٹھ کے یہ سارا کچھ کر سکیں. لیکن ابھی ایٹ دس مومنٹ ابھی جو ہے نا آپ کو راضی ریکارڈ سینٹر پہ جانا پڑے گا, وہاں پہ اپلائی کرنا پڑے گا, پھر وہ سارا پروسیس شروع ہوگا. سر, پٹوار سسٹم اور پٹواری جسے کہ ریونیو کے معاملات میں بڑی گرپ ہوتی ہے, ایک اسے کھیوٹ کھٹونی اور ایک موزے کا پتہ ہوتا ہے, ایک گلی کا پتہ ہوتا ہے, بڑی گرپ ہوتی ہے اس کی ان تمام معاملات میں. ان کا کیا فیوچر ہوگا؟ کیا پٹوار بالکل ختم ہو جائے گا؟ پٹواری جو گراؤنڈ پہ یا جو فیلڈ میں کام کرتا ہے وہ ختم ہو جائے گا, یا اس کو بھی اس میں ضم کیا جائے گا؟ اس حوالے سے ان کے لیے کیا پلان ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ان کو ہم ختم کریں گے, وہ پارٹ آف اسے ریونیو ڈپارٹمنٹ کا حصہ رہیں گے, اور بھی سارے ہمارے ڈپارٹمنٹ کے گورنمنٹ کے ہوتے ہیں ذمہ داریاں جو وہ نبھائیں گے, لیکن ختم نہیں ہوں گے وہ. اچھا سر, ابھی 1 جولائی ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کے جتنے بھی اس طرح کے پروجیکٹس ہوتے ہیں, خاص کر اصلاحی جو پروگرام ہوتے ہیں, وہ ایک دفعہ بتایا تو جاتا ہے تاکہ عوام کو آہستہ آہستہ اس جانب راغب کیا جائے, پھر تاریخ میں توسیع بھی کر دی جاتی ہے. تو کیا ہم یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ جو فرد کا اجرا ہے آج سے تو یہ بند ہو جائے گا, آج اس کا آخری دن ہے, کیا اس میں پھر توسیع بھی متوقع ہے؟ دیکھیں, ابھی بات کر کے دیکھتے ہیں کہ ہمیں فیڈ بیک تو آ رہا ہے, تو ہم دیکھیں گے میڈم سی ایم صاحب سے بات کر کے, تو اس کو کوشش کریں گے کہ اگر تھوڑا سا کو ایکسٹینڈ ہو جائے اس کا ٹائم پیریڈ, تاکہ لوگوں کو زیادہ میکسیمم ٹائم مل جائے. ٹھیک ہے سر, آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ چیئرمین پیلرا, جو کہ تفصیلاً ہمیں آگاہ کر رہے تھے گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے حصول کے حوالے سے, اور اس حوالے جتنے بھی ناظرین کے یہ کہ عام عوام کے ذہنوں میں جو سوالات آتے ہیں ان کے تفصیلی انہوں نے جوابات دیے. تو یہ تھی آج کی سٹوری. جلد حاضر ہوں گے انشاءاللہ ایک نئی سٹوری کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.